अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। वादी रज़ा की कोह हिमाला रज़ा का है, वो जिस सिमत देखिए वो इलाका रज़ा का है। और अगलों ने तो बहुत कुछ लिखा इल्म दीन पर, जो कुछ इस सदी में है वो तन्हा रज़ा का है। सैयदी सरकार आला हज़रत कोई छोटा मोटा नाम नहीं, बल्कि अपने वक्त का एक ऐसा नाम है कि आज भी अगर कोई उनके नाम को सुनता है तो उसकी ज़बान पर बस यही तराना रहता है कि ये नाम उस शख्सियत का नाम है और ऐसी ज़ात का नाम है कि जिसने अपने पूरी ज़िंदगी में ऐसे काम किए, दीन की ऐसी खिदमत की कि आज तक उनके नाम के लोगों में चर्चे नज़र आते हैं। और सिर्फ़ ऐसा नहीं कि सिर्फ़ मुसलमान ही आपके चर्चे करते हों, बल्कि आपके चर्चे अगर आप किसी यूनिवर्सिटी में निकल कर के देखें और अगर आप वहाँ पर किसी प्रोफ़ेसर से सैयदी सरकार आला हज़रत के बारे में सवाल करें, अगरचे वो किसी भी धर्म से ताल्लुक़ रखने वाला है, तो वो यही कहता हुआ नज़र आता है कि सैयदी सरकार आला हज़रत की ज़ात वो ज़ात है कि जो इस दुनिया के अंदर बहुत सारे उलमा अब से पहले मौजूद थे और अब भी हैं, लेकिन ऐसा इल्म वाला शख्स हमने आज तक नहीं देखा। क्योंकि जिन्होंने भी उनकी किताबें पढ़ी हैं, उनकी ज़िंदगी के बारे में पढ़ा है, वो जानता है कि सैयदी सरकार आला हज़रत की ज़ात क्या ज़ात है। इसी वजह से आज अगर देखा जाए, और अभी ये चंद दिन पहले की एक वीडियो निकल कर के सामने आई है कि जहाँ पर मकनपुर के अंदर शजन मकनपुरी, जो एक मशहूर नाम है और जो कि बेहतरीन शायर भी हैं और उनको आलिम भी कहा जाता है, उन्होंने भी सैयदी सरकार आला हज़रत के बारे में ऐसी बातें कही हैं कि, और ये बातें उस वक्त कही हैं कि जब रज़वी और मदारी इन दोनों के दरमियान कुछ लोग ऐसे हैं जो इख्तिलाफ पर तुले हुए हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो आपसी रंजिश रखते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं कि जो आपस में भाईचारे को ख़राब करते हैं। लेकिन इसी बीच में जो शजर मकनपुरी है, उन्होंने अपने बयान में एक बड़ी ही अच्छी बात कही है कि सैयदी सरकार आला हज़रत की ज़ात वो ज़ात है कि जिन्होंने इस दुनिया में रहकर दीन की बहुत बड़ी खिदमत की है, इस दुनिया में रहकर खिदमत खल्क की है। और वो एक ऐसी शख्सियत है कि जिनको आज भी एक आशिक़ रसूल के नाम से जाना जाता है। तो सैयदी सरकार आला हज़रत के बारे में सिर्फ मदारी ही नहीं, बल्कि चाहे देवबंदी हो, वहाबी हो या अहले हदीस हो, किसी भी फ़िरक़े का हो, वो सैयदी सरकार आला हज़रत के इल्म का हथौड़ा मानता है। आज भी वो इस चीज़ का इक़रार करता है कि अहले सुन्नत वल जमाअत के अंदर सैयदी सरकार आला हज़रत जैसा इल्म अब आने वाले वक्त में किसी के अंदर दिखाई नहीं देता है। और वो भी सैयदी सरकार आला हज़रत की तारीफ़ करने पर मजबूर हैं और उनके इल्म को देखकर, उनकी तसानीफ़ को देखकर, कभी उनकी तसानीफ़ को पढ़ने के बाद हुज़ूर आला हज़रत की तारीफ़ें बयान करते हैं, कभी उनके कलाम को पढ़ने के बाद, कभी उनकी शायरी को पढ़ने के बाद, क्योंकि आपके कलाम, आपके अशआर तमाम के तमाम नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इश्क में शराबोर रहा करते हैं। और आपके अशआर में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इश्क झलकता हुआ नज़र आता है। और आपकी जो किताबें हैं, आपने जो किताबें तसनीफ़ फरमाई हैं, तो उन किताबों के अंदर भी देखा जाता है कि आपने दीन की कितनी बड़ी खिदमत की है और आपने खिदमत खल्क़ किस तरीक़े से निभाई है। और इसी वजह से लोग आज भी आपको अहले सुन्नत वल जमाअत का कायद मानते हैं और रहनुमा मानते हैं कि अहले सुन्नत वल जमाअत जो आज तक अपने कदमों पर सही तरीके से खड़ी हुई है, तो ये सारा का सारा इस चीज़ का दारो मदार ये हुज़ूर आला हज़रत के ऊपर ही जाता है। अगर वो अपने वक्त में मेहनत ना करते और अगर अपने वक्त में वो खामोश रहते, तो आज सुन्नियत का बहुत बड़ा नुकसान होता। लेकिन वो ऐसी ज़ात है कि उनके ऊपर आज लोग हज़ार तरीक़े से उँगलियाँ उठा रहे हैं, लेकिन चाहे मदारी हुज़ूर आला हज़रत पर उँगलियाँ उठाएँ, चाहे किसी और फ़िरक़े वाले हुज़ूर आला हज़रत पर अपनी उँगलियाँ उठाएँ, तो इससे हुज़ूर आला हज़रत का कुछ बिगड़ने वाला नहीं है। और अगर मदारी लोग भी हुज़ूर आला हज़रत पर उँगलियाँ उठाएँगे, या कुछ रज़वी भी ऐसे हैं जो मदार पाक के मानने वालों को बुरा कहते हैं,
لیکن وجہ صرف اتنی ہے کہ ان کے مدار پاک کو ماننے کا ڈھنگ الگ ہے، ان کے جو رسومات ہیں وہ ایسے ہیں کہ جو شریعت سے ٹکراتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آپس میں کچھ مسائل کو لے کر کے، کچھ رسومات کو لے کر کے اختلاف ہے، لیکن ہم ایک دوسرے کے اختلاف میں پڑیں گے، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑے میں اگر ہم پڑیں گے تو ادھر سید بدیع الدین زندہ شاہ مدار رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ذات پر کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے، اور ادھر حضور سیدی سرکار اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات پر بھی کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے۔ لیکن اگر آپسی رنجش رہی اور آپس میں ایک دوسرے کو بھلا برا کہنا رہا تو ہم یہ اپنے آپ کو ہی بیکار کر رہے ہیں، ہم خود ہی ایک دوسرے سے لڑائی جھگڑے میں لگے ہوئے ہیں، بلکہ ہم کو اپنے طریقے پر جو ہمارے بزرگوں نے اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شریعت کو جو پے در پے تواتر کے طریقے پر ہمارے پاس تک چلتی چلی آ رہی ہے، ہم کو یہ چاہیے، ہمارے اوپر ضروری یہ ہے کہ ہم اس طریقے پر چل کر کے زندگی گزاریں، ایک دوسرے کی برائی کرنے پر نہ تلے رہیں۔ نہ کوئی مداری برا ہے، جو کہ اصلی مداری ہوتا ہے تو وہ حضرت سید بدیع الدین زندہ شاہ مدار رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے اخلاق کو، ان کی تعلیمات کو فالو کرتا ہے اور صحیح طریقے سے شریعت مصطفیٰ پر چل کر کے وہ زندگی کو گزارتا ہے۔ لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جنہوں نے مدار پاک کے نام کو بھی خراب کر رکھا ہے، اس لیے ہرگز ان ایسے لوگوں کی باتوں میں نہیں آئے کہ جو مدار پاک کے نام کو خراب کر رہے ہیں اور ان کے نام سے اپنی روٹیاں سیک رہے ہیں اور اپنی جیبوں کو بھر رہے ہیں، بلکہ ہم سب کو یہ چاہیے کہ ہم صحیح طریقے سے اپنی زندگی کو گزاریں۔ اور جو شجر مکن پوری جو کہ مداریوں کے ایک بہت اعلیٰ پیمانے کے شاعر ہیں، انہوں نے بھی حضور سیدی سرکار اعلیٰ حضرت کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہا ہے کہ سیدی سرکار اعلیٰ حضرت کی ذات وہ ذات ہے کہ جنہوں نے اپنے دور حیات میں انہوں نے خانقاہوں کی حفاظت کی ہے، دین کی خدمات کی ہیں، خدمت خلق کی ہے۔ گویا کہ انہوں نے جب حضور سیدی سرکار اعلیٰ حضرت کی تصانیف کو پڑھا تو پڑھنے کے بعد وہ بھی اس بات کو کہنے پر مجبور ہو گئے کہ واقعی حضور سیدی سرکار اعلیٰ حضرت نے دین کی خدمات کو انجام دیا ہے۔ تو اگر آپ کوئی بھی حضرات حضور سیدی سرکار اعلیٰ حضرت سے بغض رکھتا ہے یا ان کے بارے میں اپنے دل کے اندر کوئی بات لیے ہوئے بیٹھا ہے تو وہ ضرور ان سب چیزوں کو نکال دے، اور نکالنے سے پہلے وہ اس چیز پر دھیان دے کہ جو حضور سیدی سرکار اعلیٰ حضرت کی تصانیف ہیں، ان کی جو کتابیں لکھی ہوئی ہیں، ان کا وہ مطالعہ کرے۔ اگر واقعی اس نے سچے دل سے مطالعہ کر لیا تو وہ جان جائے گا کہ حضور سیدی سرکار اعلیٰ حضرت کی شخصیت کیا شخصیت ہے۔ تو آپ تمام حضرات اس سے پہلے یہ شجر مکن پوری کی اس ویڈیو کو دیکھیے، یہ ویڈیو آپ کے سامنے پلے کی جا رہی ہے، اس ویڈیو کو آپ دیکھ کر جائیے اور اس ویڈیو کو اپنے دوست و احباب تک ضرور شیئر فرمانا۔ خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ اعلیٰ حضرت کی خدمتیں سر آنکھوں پر ہیں، انہوں نے نعت کی نہریں بہائی ہیں، انہوں نے اس سنیت کی حفاظت کی ہے، انہوں نے خانقاہیت کی حفاظت کی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انہوں نے جو خدمت کی ہے اہل سنت کی، اس کا مقابلہ رہتی دنیا تک بہت مشکل ہو جائے گا۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے، اعلیٰ حضرت کی خدمتیں سر آنکھوں پر ہیں، ان کے فتوے سر آنکھوں پر ہیں، ان کا عشق